सल्लल्लाहु अलैका या या रसूलल्लाह, पढ़िए वसल्लम अलैका या हबीबल्लाह। कोई मूड नहीं दुरूद शरीफ पढ़ने का। अरे भाई आदरी के लिए पढ़िए दुरूद शरीफ, पढ़िए सल्लल्लाहु अलैका या या रसूलल्लाह या हबीबल्लाह। थोड़ा सा और सरकार की बारगाह में ज़बानों को बुलंद करके दुरूद शरीफ पढ़िए। अरे आपको दुरूद शरीफ पढ़ने में क्यों शर्म और चाकात है, बुलंद आवाज़ से पढ़िए। सल्लल्लाहु अलैका या या रसूलल्लाह। थोड़ा सा और आसान करते हैं। अरे भाई जब तक आपकी हर जबान से, सीने की हर जोर से जब तक दुरूद शरीफ पढ़ने की आवाज नहीं आएगी, फकीर अपना कलाम नहीं शुरू करेगा। इसलिए बुलंद आवाज से पढ़िए, सल्ले अला नबीना सल्ले अला मुहम्मद। पढ़िए सल्ले अला माशाल्लाह। थोड़ी और कोशिश कीजिए, और बुलंदी में आइए, पढ़िए सल्ले अला करीम ना सल्ले अला मुहम्मद। पढ़िए सल्ले अला करीम ना अल्लाह की हम्द जलवा गरी देख रहे हैं, अल्लाह की हम्द जलवा गरी देख रहे हैं, क्या खूब जमाल मदनी देख रहे हैं। जब पढ़ो जिस वक्त पढ़ो सल्ले अला नाम मुहम्मद, समझो के रसूल अरबी देख रहे हैं। पढ़िए सल्ले अला नबी सल्ले अला मुहम्मद। पढ़िए सल्ले अला शहीना आमद मुस्तफा हुई रोशन जमा ना हो गया। पढ़िए आमद मुस्तफा हुई रोशन जमा ना हो जिसके हुजूर हो गए उसका ज़माना हो गया। पढ़िए जिसके हुजूर, अरे बुलंद आवाज से पढ़िए, जिसके हुजूर हो गए। पालिए समझ लें बारगाह रिसालत में हाजरी कबूल हो जाएगी सबकी। अरे जिसके हुजूर हो गए उसका ज़माना हो गया। पढ़िए सल्ले अला
نبی صلی اللہ محمد. میں اپنی حاضری دا باقاعدہ آزاد اپنی عادت دے مطابق سیداں دے کلام تو پیر سید وارث شاہ صاحب جڑے کہ ہیر وارث شاہ دے رائٹر نے آپ دی خوبصورت کلام تو قبلہ پیر صاحب دی نگاہ فیض دا صدقہ حضور پیر سید وارث شاہ صاحب دے کلام تو میں اپنی عادت دا آغاز کرنا. اگر فقیر دی زبانی عاشقاں دے عارفاں دے کلام تو لطف لینا چاہو تے عرس دی حاضری دا بھرپور فائدہ لینا چاہو تے اپنا حصہ پانا پاؤ اپنی حاضری چ تے جدوں میرے ہاتھ دا اشارہ ہوئے ادو بلند آواز نال محبت نال سبحان اللہ کہنے. جتنی تواڈی بلند آواز نال سبحان اللہ اچھی ہوندی جائے گی فقیر اونی پرواز ذکر رسول ذکر خدا دے اندر تواڈی کروائے گا. ایک مرتبہ اصول برکت واسطے بلند آواز کہہ دیو, ذرا اور بلند آواز محبت نال کہہ دیو سبحان اللہ. پیر سید وارث شاہ صاحب فرماندے نے الف کیاری سچے رب اور یاریاں سب خواریاں کلمے پاک جیا نا ورد کوئی جس دے وچ حقیقت ساریاں نے تے غوث پاک جیا نا پیر کوئی راس پاک جانا پیر کوئی جنا ڈبیاں بیڑیاں تاریاں نہیں تے اگے مصیبت پاریاں نے وارث شامیاں کر نماز روزہ نہیں تے اگے مصیبت پاریاں نے اور حضرت میاں محمد بخش جڑے سنگی اور شریف دی محفل چاہے ہو سنن واسطے آئے ہو سنان واسطے آئے ہو سب نو اس وقت دا غنیمت جان دیا ہاں. حضرت میاں محمد بخش رحمت اللہ علیہ اپنی کتاب پانچ گنج دے اندر خراج عقیدت پیش کر دے نے, ذرا بلند وانا سینے دا زور لا کے ایک واری آکھو سبحان اللہ. اتنی ماشاءاللہ تعداد ہے اور جوان بھی زیادہ نظر آ رہے ہیں لیکن زبانہ پتہ نہیں اللہ دے ذکر کیوں نہیں کھلی. بلند وانا بولو سبحان اللہ. آپ فرماندے نے الف اج دی رات مہراج والی پر کے رب جانے کیڑا رنگ ہو سی
कदो तुसा जय बिछड़े यार मिलसा ओ कोई पला पले बड़ा संग कोई गल दसो जड़ी याद रखा तुसा बाजो दिल है तंग हो सी मिले फिर मुहम्मदा किस्मता दे ओ मिले फिर बोलो मिले फिर मुहम्मदा एक समता दे ओ किते शमा ते किते पतंग हो